अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नाज़रीन, हमारी ये वीडियो देखने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस मिलती रहें। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपको सही इस्लामी वाक़यात किताब जो शाये करदा है जामिया अल अज़हर मिस्र से, उसके उर्दू तर्जुमा के सफ़ा नंबर 70 से एक वाक़या जो है वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। नाज़रीन, एक मरतबा नबी पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब इकराम अलैहिम रिज़वान के दरमियान तशरीफ़ फरमा थे कि आपने हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से इरशाद फरमाया कि ए अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तुम्हें अल्लाह की इस दुनिया में क्या चीज़ें पसंद हैं? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा पसंद 3 चीज़ें हैं। पहली चीज़ कि मैं हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठा रहूं। दूसरी बात, मैं हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता रहूं। और तीसरी बात कि मैं अपना माल हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खर्च करता रहूं। ये सुनने के बाद आक़ाए दो जहां मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से यही इस्तिफ़सार फरमाया। तो उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे भी 3 चीज़ें पसंद हैं। पहली ये कि मैं नेकी का हुक्म करता रहूं, अगरचे वो सरसरी ही क्यों ना हो। दूसरी बात ये कि मैं बुराई से रोकता रहूं, अगरचे वो सरेआम ही क्यों ना हो। और तीसरी बात ये कि मैं हमेशा हक़ बात कहता रहूं, अगरचे वो सुनने वाले को कड़वी ही क्यों ना लगे। इसके बाद प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से इरशाद फरमाया कि ए उस्मान, आपको क्या चीज़ें पसंद हैं? तो अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे पहली बात तो ये पसंद है कि मैं लोगों को खाना खिलाऊं। दूसरी बात ये पसंद है कि इस्लाम को फैलाऊं। और तीसरी ये बात पसंद है कि रात को जब सब लोग सो रहे हों तो उस वक्त मैं अपने रब की नमाज अदा करूं। ये सुनने के बाद नबी पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से इरशाद फरमाया कि ए अली, आपको क्या पसंद है? तो आपने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे पहली बात तो ये पसंद है कि मैं मेहमान नवाजी करूं। दूसरी बात ये पसंद है कि मैं मौसम गर्मा के रोज़े रखूं। और तीसरी ये बात पसंद है कि मैं दीन इस्लाम के लिए दुश्मन पर तलवार से हमला करूं। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फ़रमाया, ए अबू ज़र,
آپ کو اللہ کی دنیا میں کیا پسند ہے؟ تو عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اللہ کی دنیا میں پہلی چیز جو پسند ہے وہ ہے بھوکے رہنا۔ دوسری، مجھے اللہ کی دنیا میں پسند ہے موت۔ اور تیسری چیز مجھے پسند ہے بیماری۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو ذر، آپ کو یہ تینوں چیزیں کیوں پسند ہیں؟ تو عرض کیا، حضور، بھوک تو اس لیے پسند ہے کہ یہ دل کو نرم کرتی ہے، اور بیماری اس لیے پسند ہے کہ یہ مومن یعنی مسلمان کے گناہوں کو جھاڑنے کا سبب بنتی ہے، گناہوں کو ختم کرنے کا سبب بنتی ہے۔ اور موت اس لیے پسند ہے کہ موت کے ذریعے میں اپنے پروردگار اللہ جل شانہ سے ملاقات کروں گا، اس لیے مجھے یہ تینوں چیزیں پسند ہیں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے اصحاب رضی اللہ تعالیٰ عنہم، مجھے اللہ کی دنیا میں جو تین چیزیں پسند کروائی گئی ہیں وہ یہ ہیں۔ پہلی چیز خوشبو، دوسری چیز نیک عورتیں، اور تیسری چیز نماز، کہ نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی گئی ہے۔ اسی اثناء میں جبریل امین حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اللہ کی دنیا میں تین چیزیں پسند ہیں۔ پہلی چیز پیغام پہنچانا، دوسری چیز امانت ادا کرنا، اور تیسری چیز مساکین سے محبت کرنا۔ اس کے بعد جبریل امین آسمانوں کی طرف پرواز کر گئے اور تھوڑی ہی دیر میں دوبارہ حاضر خدمت ہوئے اور عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ جل شانہ نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور فرمایا ہے کہ اے میرے حبیب لبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اپنی پیدا کی ہوئی دنیا میں تین چیزیں پسند ہیں۔ پہلی چیز اللہ کے ذکر سے تر زبان، یعنی وہ زبان جو اللہ کا ذکر کرتی رہے، اللہ کے ذکر سے تر رہے، وہ زبان مجھے بہت پسند ہے۔ دوسری چیز، مجھے وہ دل پسند ہے جو میرے خوف سے بھرا رہے، یعنی اللہ کے خوف سے ڈرنے والا دل، وہ مجھے پسند ہے۔ اور تیسرا، ایسا جسم جو مصیبتوں اور آزمائشوں پر صبر کرنے والا ہو۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں گے، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں گے، ہماری ویڈیو کو شیئر کریں گے، اور اس کے علاوہ ہماری ویڈیوز کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے بھی آگاہ کریں گے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں۔ اگر حیات و صحت نے مہلت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہونے کی کوشش کریں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو۔ فی امان اللہ۔